बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक टीचर के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम सरमा का आगाज़ हर जानिब शुरू हो चुका है। इस मौसम में दिन छोटे हो जाते हैं और रातें काफ़ी बड़ी, और इन्हीं रातों में इंसान रात को प्यास बुझाने के लिए और कभी वॉशरूम जाने के लिए या आँख खुल जाने की वजह से उठ जाता है। किसी ना किसी को किसी ना किसी बहाने से उठना तो लाजमी ही पड़ता है। मेरे दोस्तों, इस मौसम में हम में से ऐसा कोई नहीं जिसकी रात के वक्त आँख ना खुलती हो। किसी ना किसी फिक्र या परेशानी की वजह से रात को इंसान जब साइड बदलता है तो बाज़ औक़ात आँख खुल ही जाती है, या कभी बुरा ख्वाब देखने पर आँख खुल जाती है। उस वक्त अगर ये दुआ पढ़ लें तो इंशाअल्लाह सारे गमों और दुखों का मदावा हो सकता है, क्योंकि वो कबूलियत का वक्त होता है। मेरे दोस्तों, आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआ आपको बता देना चाहता हूँ कि जिसमें सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। सनन इब्ने माजा की हदीस नंबर 3898 है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात को अगर आँख खुल जाए तो ये दुआ पढ़ लो, फिर जो भी दुआ मांगोगे वो कबूल होगी। मेरे दोस्तों, आज तफसील से आपको इस दुआ की बरकत और फ़ज़ाइल बताएंगे। दोस्तों, हर बार हमेशा की तरह आपसे वही गुजारिश कि आपने अगर हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे वही गुजारिश है कि आप सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब करें, और साथ ही बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन साथ साथ मिलता रहे और आप इस्लामिक टीचर के ऑफिशियल सब्सक्राइबर बन जाएं। अक्सर मेरे भाई बहन किसी ना किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं। मेरे दोस्तों, दुनिया में हर अमीर गरीब नेको बद को कुदरत के कानून के तहत दुखों, गमों और परेशानियों से किसी ना किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है। ये दुनिया मुसीबतों, परेशानियों और गमों का घर है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो बाज़ ख़वातीन अपने खावंद की बेरावरी के मुतल्लिक गमगीन रहती हैं। कुछ लोग माल असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं, तो बाज़ लोगों को औलाद ना होने का गम सताए रहता है। तो ऐसे तमाम गमों से अगर आप हमेशा के लिए निजात चाहते हैं तो दोस्तों, जब किसी मुसीबतों, परेशानी और गम में मुब्तला हो जाएं तो आपको चाहिए कि कसरत के साथ इस्तग़फ़ार और तौबा करें, यानी फ़ौरन अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए परवरदिगार आलम से मग़फ़िरत तलब करें और सदक़े दिल से तौबा करें। गुनाहों को छोड़ने का अहद करें, क्योंकि इंसान पर पड़ने वाले अक्सर मसाइब व आलाम उसके आमाल का नतीजा होते हैं, जिसकी कुरान करीम ने भी तायीद की है कि तुम तक जो भी मुसीबतें पहुँचती हैं वो तुम्हारे हाथों की कमाई है, और वो बहुत सी बातों को माफ़ भी कर देता है। बेशक मेरे दोस्तों, इन लंबी रातों में उठकर जो गुनाह हुए उनसे माफ़ी मांगिए, अपने दुखड़े अपने अल्लाह के हुजूर पेश करें। वो बहुत बड़ा गफूर रहीम है। आपके माफ़ी मांगते ही वो आपके सारे गमों और परेशानियों को भी ख़त्म कर देगा और साथ साथ गुनाहों को भी माफ़ कर देगा। मेरे दोस्तों, आपकी जब रात को आँख खुल जाए तो साथ ही मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बताई हुई दुआ पढ़ने का भी एहतमाम करें, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई शख्स रात में उठे और उसे गनूदगी की हालत में ये दुआ पढ़े, फिर इसके बाद जो दुआ भी अल्लाह से मांगेगा इंशाअल्लाह वो दुआ ज़रूर कबूल हो जाएगी। मेरे दोस्तों, अल्लाह की रहमत हर वक्त बंदे को अपनी रहमत देने के लिए बहाने तलाश कर रही होती है। फिर बंदे को भी ये चाहिए कि वो अल्लाह की रहमत की जानिब मुतवज्जा हो, उससे अपनी परेशानियाँ और दुखड़े सुनाए। हम वहाँ सुनाते हैं जहाँ लोग मजाक उड़ाते हैं, वहाँ नहीं सुनाते जहाँ अल्लाह की रहमत अपने बंदे की तरफ होती है। मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक से दुआ मांगा करें
اس کی رحمت سے مایوس مت ہو جایا کریں۔ اکثر لوگ جن کی عمر اللہ کی نافرمانی اور گناہوں میں گزری ہو، شرم کی وجہ سے توبہ نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اگر ایک آدمی ساری دنیا کے گناہ گاروں جیسے گناہ بھی کر لے، پھر بھی جب وہ صدقے دل سے اللہ سے معافی چاہے گا تو اللہ پاک اس کو یقیناً معاف فرما دیں گے۔ قرآن کریم میں یہ خوشخبریاں گناہ گاروں کو مختلف الفاظ میں سنائی گئی ہیں۔ ایک جگہ فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو، جنہوں نے میری نافرمانی کر کے اپنی جانوں پر زیادتیاں کی ہیں، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بالیقین اللہ تعالیٰ تمام گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ واقعی وہ بڑا بخشنے والا اور رحمت والا ہے۔ اللہ پاک کی رحمت کا ایک مشہور واقعہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا۔ سیدنا ابو سعید خضری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلی امتوں میں ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیے تھے۔ اس نے پوچھا کہ زمین کے لوگوں میں سب سے زیادہ عالم کون ہے؟ لوگوں نے ایک راہب کے بارے میں بتایا۔ وہ اس کے پاس گیا اور کہا کہ اس نے 99 قتل کیے ہیں، کیا اس کے لیے توبہ ہے؟ راہب نے کہا کہ نہیں، تیری توبہ قبول نہیں ہوگی۔ تو اس نے اس راہب کو بھی مار ڈالا اور 100 قتل پورے کر لیے۔ پھر اس نے لوگوں سے پوچھا کہ زمین میں سب سے زیادہ عالم کون ہے؟ لوگوں نے ایک عالم کے بارے میں بتایا۔ وہ اس کے پاس گیا اور پوچھا، اس نے 100 قتل کیے ہیں، کیا اس کے لیے توبہ ہے؟ وہ بولا کہ ہاں ہے، اور توبہ کرنے سے کون سی چیز مانع ہے؟ تو فلاں ملک میں جا اور وہاں کچھ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، تو بھی جا کر ان کے ساتھ عبادت کر اور اپنے ملک میں مت جا کہ وہ برا ملک ہے۔ پھر وہ اسی ملک کی طرف چلا۔ جب آدھا سفر طے کر لیا تو اس کو موت آ گئی۔ اب عذاب کے فرشتے اور رحمت کے فرشتوں میں جھگڑا ہوا۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا کہ یہ توبہ کر کے صدقے دل کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر آ رہا تھا، اور عذاب کے فرشتوں نے کہا کہ اس نے کوئی نیکی نہیں کی۔ آخر ایک فرشتہ آدمی کی صورت بن کر آیا اور انہوں نے اس کو فیصلہ کرنے کے لیے مقرر کیا۔ اس نے کہا کہ دونوں طرف کی زمین ناپو اور جس ملک کے قریب ہو وہ وہیں کا ہے۔ سو انہوں نے زمین کو ناپا تو انہوں نے اس زمین کو قریب پایا جس کا اس نے ارادہ کیا تھا۔ پس رحمت کے فرشتے اس کو لے گئے۔ تقادہ نے کہا، راوی حدیث حسن نے کہا کہ ہم سے یہ بھی بیان ہوا کہ جب وہ مرنے لگا تو اپنے سینے کے بل بڑھا تاکہ اس ملک سے نزدیک ہو جائے۔ مختصر صحیح مسلم۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، آخر میں ایک بات جو آپ کو بتانا نہایت مناسب سمجھتا ہوں، وہ یہ کہ جس کا خلاصہ یہ ہے کہ توبہ انسان جس وقت بھی سچے دل سے کرے گا، اللہ پاک اپنے وعدے کے مطابق اس کو قبول کر کے بندے کو گناہوں سے پاک و صاف کرے گا۔ البتہ جب بندہ زندگی سے نا امید ہو جائے اور موت کے فرشتے کو دیکھ لے اور روح حلق میں آ جائے اور غرغرہ یعنی جان کنی کی وجہ سے سانس میں تنگی ہو جائے، تو اس وقت کی توبہ قابل قبول نہیں۔ جو عمل میں نے آپ دوستوں اور بہنوں کو بتایا ہے وہ دعا کی قبولیت کا سب سے بہترین عمل ہے۔ اس عمل کو خود بھی کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ جتنا شیئر کریں گے اللہ پاک اتنا ہی اس کا اجر عطا کریں گے، کیونکہ دوسروں کے ساتھ ایک اچھی بات شیئر کرنا جس سے اس کو فائدہ حاصل ہو سکے وہ بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ آخر میں میرے دوستو، آپ کو ایک بات بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو مزید ہماری ایسی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ساتھ ساتھ ملتا رہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔